तेरी सितमगरी अभी हाल किस्त नंबर 16। यार अभी ऐसे लगता है मैं गिरने वाली हूँ। मुझे चक्कर आ रहे हैं। अशनार का जी मत लाया क्योंकि चाय में नशा भी काफी हैवी था। गुड़िया, मुझे भी लगता है तुम्हें रेस्ट करना चाहिए। 11 बज रहे हैं, जाओ सो जाओ। मनाल मनाल अब मतलब पर आई थी। कल मेरी मेहंदी है, मैं चाहती हूँ कि तुम एक्टिव रहो। ओके, गुड नाइट। अभी मैं जा रही हूँ। वो जमाइयाँ लेते हुए बोली थी। ये कहकर उसके पास आई और उसके गाल पर प्यार करके जाने लगी। गुड़िया, बात सुनो। मेरा एक काम करोगी? मेरी रिक्वेस्ट समझकर। वो जब मुड़ी तो मनाल ने उसे पुकारा था। अभी आप हुक्म करें, मेरी जान भी हाजिर। वो फर्माबरदारी से बोली थी। गुड़िया, यार कैसे बताऊं? रोशनार मुझसे नाराज है, बहुत सख्त वाल है। यार मैंने मना मना कर थक गई हूँ, लेकिन वो नहीं मान रहे। तो मैंने मेरी चीज अमानत समझ कर लौटा दोगी? मैंने खुद मना लेती इनके कमरे में जाके, लेकिन मेरा इनके सामने जाना मना है ना, क्योंकि आज माइयो है। और बातों को तोड़ तोड़ कर बोल रही थी। मुझे पता है तुम्हारे सुपरमैन तुम्हारी कोई बात रद्द नहीं करेंगे। वो तुम्हारी बात को नहीं टालते। वो इसे मुकम्मल तौर पर अनसीयत के जाल में फंसा रही थी, क्योंकि कहते हैं कि मतलब जहाँ तक साथ वहाँ तक। वो ना सिर्फ रोशनार की नज़रों से इसे गिराना चाहती थी, बल्कि रोशनार की ज़िंदगी से, इसकी सोचों से निकालना चाहती थी। वो चाहती थी रोशनार रोशनार के नाम से भी नफरत करे। ये लो, ये इनको दे देना। वो दराज से एक कुरियर पैकेट लिफाफा निकाल कर उसे थमाते हुए और साथ में एक फूल दिया था। वो इसके पास ही बेड पर ही बैठी थी। आप ही, सच में आपको रोशनार भाई की नाराज़गी की कितनी फिक्र है ना? वो इसके हाथ में फूल और वाइट लिफाफा जिसमें पिंक रोज बने हुए थे, जो लेटर टाइप था, और इसके हाथों में देखती हुई बोली। यार क्या करूं, बस शादी होने वाली है। मैं नहीं चाहती वो मुझसे शादी वाले दिन मुंह फुलाए। आप हमें ही परेशान हो रही हैं। मैं सुपरमैन को इतना टाइट करूंगी, वो ना सिर्फ आपसे राजी होंगे बल्कि कान पकड़कर सॉरी भी करेंगे। अपनी गुड़िया पर यकीन रखें। वो मासूम इस खुद को यकीन दिला रही थी, जो इसको सयाहियों में धकेलने जा रही थी। अच्छा भी, मैं एक देकर चलूंगी। मुझे खुद चक्कर आ रहे हैं। ऐसा लगता है नींद से बुरा हाल है। पहले तो ऐसा कभी नहीं हुआ था। वो बेड से उठते अपने चकराते सर को देखकर बोली थी। क्योंकि पहले तुम जल्दी सो जाती हो ना। मना हंसी थी। ओके आपी, गुड नाइट। सुबह सुबह आऊंगी मैं आपके पास। वो ये कहकर निकलने लगी थी। अशनाल ज़मीर की मलामत देखकर एक लम्हे में इसका दिल किया कि रोक दे, लेकिन फिर अपने मकसद में कामयाबी को बिल्कुल करीब आता देखकर वो अंधी हो गई थी। वो अपनी बहन की शिकस्ता चाल नहीं देख सकी थी, जो उसकी वजह से हो रही थी, पर वो तो गर्ज के नशे में चूर अंधी हो गई थी। सुपरमैन, मैं आ जाऊं? वो रोशनार का डोर नॉक करते इसके नाक करने पर अंदर आई थी। आ जाओ। वो लैपटॉप पर काम करता मसरूफ मसरूफ इजाज़त देते हुए बोला। यीशु बच्चे, तुम इतनी रात को? तबीयत तो ठीक थी? वो परेशान हुआ था, क्योंकि वो पहले इस तरह कभी रूम में आई नहीं थी। वो इसकी बंद होती आंखें भी नोट कर रहा था। सुपरमैन, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। एक तो मैं थैंक यू बोलने आई थी, और दूसरा मैं आपसे काफ़ी लंबी बहस करने आई हूँ कि कोई आपको दीवानों की तरह चाहता है, लेकिन आपको अनमोल हीरे की कदर ही नहीं है। ये कहते हुए इसका लहजा लड़खड़ाया था, मगर वो खुद को संभाल रही थी, लेकिन नशा हल्का-हल्का असर कर रहा था। ईशो बच्चे, किसकी बात कर रही हो? समझ नहीं आ रही। वो इसकी बात पर नासमझी से बोला। बताती हूँ, सब्र करें। किसी की मोहब्बत का अंदाज इतना शदीद है कि आप पहले तो शॉक में चले जाएंगे। वो हल्के से मजाक करके उसे सस्पेंस में डाल रही थी, लेकिन वो ये नहीं जानती थी कि कुछ ही पल में इसकी जिंदगी का अपना ही मजाक बनने वाला है। ईशु बच्चे, दिखा भी दो। वो उसके दुपट्टे में छुपे हाथों को देखकर बोला। ओके, वेट, दिखाती हूँ, बट कुछ सब्र करें। एक तो आप बेसब्रे बहुत हैं। सुपरमैन, ये आप पढ़ लें, मैं जा रही हूँ। वो उठी थी। सुपरमैन, ऐसे लगता है मुझे मैं गिरने वाली हूँ। कुछ टूटे-फूटे अल्फाज उसके मुँह से निकले। ईशु बच्चे, वो इससे पहले तो चकराते देखता रहा जब ज़मीन पर गिरी हुई थी। वो लिफ़ाफ़ा वहीं रखता जिसका कोरियर उसने खोल लिया था। फूल और कोरियर वहीं रखता तेज़ी से उसकी तरफ आया था। ईशु बच्चे, आँखें खोलो। तुम्हारी तबीयत तो ठीक है ना? सुपरमैन, मुझे यहाँ दर्द हो रहा है। वो सर पर हाथ रखकर सिसकी थी। अच्छा उठो, मैं कोई पेन किलर ला कर देता हूँ। रोशनार इसकी हालत से परेशान हो गया था। मुझे नहीं उठा जा रहा सुपरमैन।
وہ سر میں اٹھتی ٹیسوں پر بمشکل اٹھتے ہوئے بولی تھی، جبکہ روشنال نے اس کی حالت کو سمجھتے بازوں میں بھر لیا تھا اور بیڈ پر لٹایا تھا۔ اس کا دوپٹہ فرش پر گر گیا تھا۔ اشنال، اشنال، لیکن اس کی طرف سے کوئی رسپانس نہیں پایا۔ وہ اس کی حالت خراب دیکھ کر یہ تک بھول گیا تھا کہ آدھی رات ہوگی، لوگ اس پر شک بھی کر سکتے ہیں۔ ایشو بچے، یہ کہہ کر اس پر پانی کے چھینٹے پھینکے تھے تاکہ وہ اسے ہوش میں لائے۔ سپرمین، اس کو اپنے اوپر جھکے دیکھ کر وہ کنفیوز ہو گئی تھی۔ تم ٹھیک تو ہو نا؟ یہ کہتے روشنال نے اس کا ہاتھ اپنے گال پر رکھے تھے۔ جی۔ روشنال، صغیر صاحب دھاڑے تھے، جبکہ روشنال دروازے میں کھڑے بابا کو دیکھ کر ایک دم سے اٹھا تھا۔ اشنال ڈر کے اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ اس کے سر پر دوپٹہ بھی نہیں تھا۔ گھٹیا انسان! صغیر اشنال کا دوپٹہ فرش میں دیکھ کر غصے میں آ گئے تھے۔ پاپا، وہ اشنال کی طبیعت! صغیر صاحب نے پوری شدت سے روشنال کو مارا تھا۔ جھوٹے، بغیرت، بد کردار! اپنی عزت پر ڈاکہ ڈالتے شرم نہیں آئی؟ ہمارے سامنے تو اس کو بچے بچے کا راگ الاپتا نہیں چھوڑتے۔ اگر اتنا ہی ہوس کا شوق تھا تو کسی کوٹھے پر چلے جاتے۔ روشنال، جس پہ اس کے پیارے بابا نے پہلی دفعہ ہاتھ اٹھایا تھا اور ان کے الفاظ اس کا دل چیر گئے تھے، وہ شاکڈ رہ گیا جب خالہ امی حسنال اور آغا جان کو دروازے میں دیکھا تھا۔ منال یار پلیز، تم تو میرا یقین کرو، دیکھو نا بابا غلط سمجھ رہے ہیں۔ وہ اس کی طرف آیا تھا۔ کیا یقین کریں یہ؟ تم جیسے گھٹیا انسان کا۔ اس بیچاری کی مائیوں ہے آج اور تم اس کو باہوں میں لیے بیٹھے ہو۔ وہ یقین کریں۔ اب کی بار آغا جان دھاڑے تھے۔ بابا، وہ ان کی طرف آیا جو بیڈ پر سے وہ لفافہ نکال کر کاغذ میں سے کچھ پڑھ رہے تھے، ساتھ ساتھ ان کی رنگت بدلتی جا رہی تھی۔ اس صفحے کے متن میں اشنال کی محبت رقم تھی۔ میں نہیں جانتی سپرمین میں آپ سے کتنی محبت کرتی ہوں۔ مجھے لگتا ہے آپ بھی مجھ سے محبت کرتے ہیں، تبھی میری ہر بات کا خیال رکھتے ہیں، میری ہر چیز کا خیال رکھتے ہیں، تبھی منال آپی پہ مجھے فوقیت دیتے ہیں۔ پتہ ہے، آپ جب جب میرے قریب آتے ہیں میرا دل آپ کی طرف خود بخود کھینچا چلا جاتا ہے۔ آپ کی آنکھوں میں مجھے اپنے لیے محبت صاف نظر آتی ہے۔ میں آپ سے اتنی محبت کرتی ہوں، اگر آپ نہ ملے تو میں منال کو مار ڈالوں گی یا خود مر جاؤں گی۔ کہتے ہیں محبت اور جنگ میں سب جائز ہے، اگر مجھے حد سے گزرنا بھی پڑے گا تو میں گزر جاؤں گی۔ اور حسنال کو سب نے زبردستی میرے پلے باندھ دیا ہے، وہ مجھے زہر لگتا ہے۔ صغیر صاحب نے بلند آواز میں پڑھا تھا۔ یہ لفظ سن کر سب کے چہرے تاریک پڑے تھے، جبکہ سمینہ بیگم یہ سن کر جل پڑی تھی۔ بے شرم، آستین کا سانپ نکلی، ہمارے سامنے بڑے بھائی بھائی کے ڈرامے کرتی رہی، اور یہ بھی ایشو کرتے نہیں تھکتا تھا۔ سب کو گھر سے نکال کر رنگ رلیاں منائی جا رہی ہیں اس یار کے ساتھ۔ وہ اس کو تھپڑ مارتے اس کے بال کھینچ کر بولی تھی، امی یہ قسم مجھے نہیں پتا۔ اس کا سر جو کانپ رہا تھا۔ سپرمین، آپ تو میرا یقین کریں، ہٹ جاؤ میری نظروں سے، کچھ کر دوں گا۔ وہ ان سے خود کو بچا کر روشنال کے پاس آئی تھی۔ روشنال کو بھی سخت دیکھ کر آنسو اس کی آنکھوں سے نکلے تھے۔ پاپا جان، میرا یقین کریں۔ روشنال صغیر صاحب کے پاس آیا تھا۔ یقین؟ کیا یقین کروں؟ تم نے مجھے آنکھ ملانے کے قابل نہیں چھوڑا۔ رات 12 بجے یہ تمہارے کمرے میں اس حالت میں کیا کر رہی ہے؟ برائی تم میں ہے، وہ تو بچی ہے۔ خرابی اس میں نہیں، میرے اپنا بیٹا ہی اسے ورغلا رہا ہے۔ ان کے لہجے میں تلخی بھری ہوئی تھی۔ منال اتنا ہنگامہ دیکھ کر شرمندہ ہو رہی تھی۔ وہ تو بس اشنال کو روشنال کی نظروں سے گرانا چاہتی تھی، لیکن یہاں تو روشنال ہی سب کی نظروں سے گر گیا تھا۔ وہ اشنال کے چہرے کے زخم دیکھ کر زمین میں دھسی جا رہی تھی۔ حسنال، کسی قاری کو کال ملاؤ، صغیر صاحب نے تلخ لہجے میں کہا۔ بابا، ابھی؟ حسنال کا مان ٹوٹا تھا، وہ صدمے میں تھا، پھر بھی اپنے لہجے پر کنٹرول کرتا بولا۔ حسنال فون اٹھائے باہر نکل گیا۔ اشنال اور روشنال کا ابھی نکاح ہوگا، یہ میرا آخری فیصلہ ہے۔ بابا، آپ یہ نہیں کر سکتے، میری بارات پرسوں ہے۔ بابا کچھ تو خیال کریں۔ خیال؟ تم نے کیا تھا خیال؟ آدھی رات کو اس معصوم بچی کی پاکیزگی خراب کر رہے ہو، کیوں نہ نکاح کر دوں میں تمہارا؟ خوش ہو جاؤ، تمہاری دلی خواہش پوری کر رہا ہوں۔ نہیں بابا، میں ایسی گھٹیا لڑکی سے بالکل بھی شادی نہیں کر سکتا، یہ میرا بھی آخری فیصلہ ہے، میں منال سے شادی کروں گا۔ وہ یہ کہہ کر نکلا تھا،
फिर मेरा मरा हुआ मुँह देखने लगा। उन्होंने पीछे से धाड़ते हुए भड़ास निकाली। बाबा, वो बेयकीनी से देखने लगा। आप इस घटिया लड़की के लिए अपने बेटे को सबकी नज़रों में गिरा रहे हैं। वो अशनार की तरफ इशारा करते हुए कहने लगा, घटिया वो नहीं, तुम खुद हो। अगर मुझे जिंदा देखना चाहते हो तो अभी और इसी वक्त निकाह कर लो, नहीं तो मैं खुद को मार डालूंगा। वो इसे इमोशनल ब्लैकमेल कर रहे थे। ठीक है, मुझे मंजूर है। वो दिल पर पत्थर बांधते हुए हारे हुए लहजे में बोला था, जबकि मनाल को बाजी उलटती हुई महसूस हो रही थी। अब वक्त ऐसा आ गया था। आगा जान, मेरी बेटी का क्या कसूर है जो इस मासूम को सजा मिल रही है? इस बदकिरदार लड़की की वजह से। इसकी सेज को उजाड़ के ये लड़की खुद तो खुशियां हासिल कर लेगी, लेकिन मैं ऐसा नहीं होने दूंगी। वो फिर से कर पड़ी थी अशनाल पर। अशनाल की रंगत इनके तसादम पर उड़ी थी। वो रहम तलब नजरों से रोशनाल की तरफ देखने लगी थी, लेकिन रोशनाल उसे सख्त नजरों से घूरता रहा था। इसका बस नहीं चल रहा था कि इसका गला दबा दे। बाबा का इस पर से एतबार उठ गया था। फिर वो किसी को एतबार दिलाकर क्या करता? आगा जान, मैं मनाल से शादी करूंगा। वैसे मुझे आला किरदार वाली लड़की से शादी करनी थी, ना कि किसी गिरे किरदार वाली से। वो सर्द लहजे में बोलता अशनार की रूह को तार तार कर गया था। वो तो अपनी आइडियल आपी को देख रही थी जिसने उसे देखते ही नजरें चुरा ली थी। फिर एक घंटे में सगीर साहब की एतबारी की वजह से रोशनाल निकाह करके घर से निकल गया था। इसके बाद रोशनाल ने अशनार की जिंदगी बाप की बेएतबारी की वजह से खराब की थी। अशनाल, अशनाल, रोशनाल ऑफिस से वापस आया तो उसे बुलंद आवाज में पुकारा था। जी। वो आज पोंछा लगा रही थी क्योंकि कॉलेज वालों ने 1 वीक रिलैक्स दी थी। घर वाले एक घिसे रंग के कपड़े पहने वो सफाई कर रही थी। रोशनाल ने इसे बगौर देखा, जो नमाज स्टाइल दुपट्टे में अपने आप से बेनियाज काम कर रही थी। दुपट्टा ढीला होने की वजह से बालों की चंद आवारा लटें उसकी पेशानी पर गर्दिश करते देखकर रोशनाल हाकिम बख्त उसके हुस्न को सराये बगैर न रह सका था, क्योंकि वो इस बिखरे हुलिये में भी उसे चारों शाने चित करने का हौसला रखती थी। इसके दिल ये तस्लीम कर लिया था कि फूल कचरे के ढेर पर भी लगा हुआ हो तो फूल फूल ही रहता है। वो इस कचरे के ढेर की वजह से अपनी रंगत खो नहीं देता, बल्कि और ज्यादा पुरकशिश लगता है। जी, आपने बुलाया मुझे। वो अभी इससे मुहतात ही रहती थी। झिझक अब इसके साथ का हिस्सा बन चुकी थी। वो शख्स इन दिनों में भी कितनी कितनी बार न जाने तल्ख हुआ था। वो जान चुकी थी कि इसके सामने खड़ा ये शानदार बंदा इसका सुपरमैन तो है, पर पहले वाला नहीं। वो इसकी बेबाक नजरें अपने ऊपर देखकर कांप रही थी, जो इसे पूर पूर देख रहा था। ये तुम्हारे लिए कॉलेज के शूज़ लाया था और कुछ ड्रेस वगैरह, चेक कर लो। इसकी क्या ज़रूरत है? मेरे पास शूज़ पड़े हुए थे, काफ़ी एक्सपेंसिव ड्रेसेस भी हैं। हाँ, शूज़ तो तुम्हारे सुबह रोज़ ही देखता हूँ और तुम्हारे काफ़ी एक्सपेंसिव ड्रेस भी देख रहा हूँ। वो उसके घिसे रंग वाले कपड़ों पर चोट करते हुए बोला था। अरे अब मेरे रूम में आओ, शूज़ पहन के दिखाओ। तुम्हारे साइज़ की तो है ना? जी मैं बस आ रही हूँ। बस ये पोंछा रखा हो। वो ये कहकर जाने लगी थी। कोई ज़रूरत नहीं है। जो मैं कह रहा हूँ वो करो। मेरी बात तो की तो कोई अहमियत ही नहीं है। इधर आओ। वो गुस्से में आया था। जी बस आई। वो इसके पीछे-पीछे कमरे में आई थी। ये पहनकर चेक करो। रोशनाल ने देखा तो इसकी आंखें चमकी थी, पर इसने इज़हार दिल में ही रखा था। 2 जोड़े थे, दोनों बहुत ही अच्छे लग रहे थे। एक फुल व्हाइट था, जबकि दूसरे में ब्लैक डिज़ाइन्स थे। हद ही हो गई है। ये पहनो। ये कहता इसको हक तक खड़ा देखकर बाजुओं से पकड़कर बेड पर बिठाया था। वेट, ये मैं इसमें लेसेस डाल दूँ, फिर पहन लेना। वो इस शानदार शख्स को खुद की केयर करता देख रही थी। अशनाल इसके हाथों की फुर्ती पर हैरान हुई, जिसने 1 मिनट में लेसेस डाल के शूज़ से थमाए थे। अशनाल ने शूज़ पहन लिए थे, लेकिन उसे लेसेस बंद नहीं हो रहे थे। रोशनाल उसे लेसेस बंद करते घुलता देखता रहा और फिर कुर्सी आगे घसीट कर बैठा और झुककर उसकी लेसेस बंद करने लगा। ये क्या कर रहे हैं आप? मैं खुद कर लेती हूँ, प्लीज़। इतनी देर से मैं बाज़ार से नए शूज़ लेता, जितनी देर तुम लेसेस डालने में कर रही थी। उसने नरूठेपन लहजे में कहा था। अशनाल ने नज़रें बचाकर देखा। छोटी-छोटी मगर घनी स्याह दाढ़ी, स्याह आँखें, चौड़े शाने, मज़बूत तवाना सरापे का मालिक। मखसूस स्याह लिबास, वो वजाहत और मर्दाना दिलकशी का बेमिसाल नमूना नज़र आता था। इसमें तमकनत, जाज़बियत ऐसी थी कि अशनार को लगा इस मगरूर शख्स पर गरूर जचता था। वो गरूर क्यों न करता, जब इतना तमकनत था इसके पास।
اس کو دیکھ کر اس کی دھڑکنیں منتشر ہوئی تھیں، اس کے گال تپنے لگے تھے۔ اب ٹھیک ہے؟ وہ باندھ کر اٹھا تھا جب اس کے چہرے کے بدلتے رنگوں اور اس کو شرماتا دیکھ کر حیران ہوا تھا۔ کیا ہوا ہے؟ وہ حیران ہو کر پوچھ رہا تھا۔ وہ کچھ نہیں۔ اشنان اس کے ایک دم پوچھنے سے گھبرائی تھی۔ شوز اتارو اور یہ ڈریس چینج کر کے آؤ۔ وہ اس کے نازک سراپے کو اپنی آنکھوں میں اتارتے ہوئے بولا تھا۔ جی۔ وہ شوز اتارتی گمسم ہو کر بیٹھ گئی تھی۔ کپڑوں میں بھی تو میری ہیلپ کا تو نہیں سوچ رہی؟ اگر سوچ رہی ہو تو بہت اچھی سوچ ہے۔ وہ اسے آنکھ بند کر گیا تھا۔ آپ؟ روشنال سے بولنے نہیں ہوا تھا۔ وہ اس کے اتنے بے باک لفظ پر کانپ کے رہ گئی تھی۔ صدمے سے اس سے بولنے کی ہمت ہی نہیں ہوئی تھی۔ وہ شاپر اٹھاتی اٹھتی واش روم میں گھس گئی تاکہ یہ شخص اگر یہ کر ہی نہ دے، وہ اب اس شخص سے کچھ بھی توقع کر سکتی تھی۔ جبکہ اس کی تیزی پر روشنال نے بمشکل کہہ کر گلا گھونٹا تھا۔ وہ اس کا انتظار کرنے لگا، لیکن آدھا گھنٹہ ہو گیا تھا وہ باہر ہی نہیں آ رہی تھی۔ یہ تو تم سلائی کرنے تو نہیں بیٹھ گئی؟ جلدی باہر آؤ، وہ تنزیہ بولا تھا۔ نہیں، اس کی روحانسی سی آواز آئی تھی۔ وہ اندر بیٹھی کانپ رہی تھی۔ پیچھے سے میکسی کی زپ ہی بند نہیں ہو رہی تھی۔ وہ بار بار ہاتھ پیچھے لے جا کر بند کرنے کی کوشش کرنے لگی، لیکن نہیں ہو سکا تھا۔ تم دروازہ کھول رہی ہو یا میں پھر اپنے طریقے سے کھولوں؟ اس نے محض دھمکی دی تھی، جبکہ اشنار اس کی دھمکی پر کانپ کے رہ گئی تھی۔ وہ دوپٹہ سیٹ کر کے باہر نکلی تھی۔ کلک کی آواز سے دروازہ کھلا تو اشنار باہر میکسی کے اوپر دوپٹہ لپیٹے باہر نکلی تھی۔ اسے دیکھ کر اشنار کا حلق تک کڑوا ہوا۔ فراک کا سارا جام ہی ختم کر لگ رہا تھا، اس کے گھسے پٹے دوپٹے کی وجہ سے۔ یہ کیا میلو ڈرامہ ہے؟ اتنی بھی کیا شرم محرم ہوں میں تمہارا؟ وہ جارحانہ انداز میں اس کے پاس پہنچا اور دوپٹہ اتارنا چاہا، کیونکہ اسے پوری کہانی کا تو پتہ ہی نہیں تھا۔ پلیز میں وہ اس کے اتنے غصے اور اس کے ایک دم سے قریب ہونے پر بوکھلاتی بولتی ہوئی پیچھے ہٹی تھی۔ کیا بکریوں کی طرح میں لگائی ہے؟ فٹنگ دیکھنے دو مجھے، یہ کہہ کر اس نے اس پر سے دوپٹہ کھینچ کر اتارا تھا۔ سیاہ کلر کے گھٹنوں تک آتی میکسی، جس میں سلور کام ہوا تھا، میکسی شانوں سے ڈھلکی اس کے نازک کندھوں اور کمر کو واضح کر رہی تھی۔ وہ ایک لمحے کو اپنے دیے گئے زخم دیکھنے لگا جو اس کی سفید رنگت ہونے کی وجہ سے واضح نظر آ رہے تھے۔ اس کو اب اس کی سمجھ آ رہی تھی۔ وہ بار بار میکسی کو کندھوں پر کرتی گھبرائی سی کور کر رہی تھی۔ روشنال نے اسے کمر سے پکڑ کر اپنی طرف کیا تھا، جس کوشش میں اس کے مضبوط سینے سے لگی تھی۔ وہ اس کے کندھوں پر ہاتھ رکھتا اپنے گھیرے میں لے چکا تھا، اسے اپنے انتہائی قریب کرتے ناک اس کی ناک سے مس کی تھی۔ روشنال، وہ گھبرا کر کہتی سرخ چہرے سے بھی بولی تھی۔ جی روشنال، دیکھ لو، رنگ لیا تمہیں اپنے رنگ میں، وہ مدھوش سا بولا تھا۔ پیچھے ہٹیے، وہ منتشر ہوتی سانسوں اور لال ہوتے چہرے سے اسے دھکا دیتی ہوئی بولی تھی۔ وہ اسی ہی کو دیکھ رہا تھا جس کی میکسی کندھوں سے نیچے جا رہی تھی۔ یہ دیکھ کر روشنال نے جھٹکے سے اسے اپنے قریب کر لیا اور اس کو قریب کر کے میکسی اس کے کندھوں سے اوپر کر کے اس کی زپ بند کر دی۔ وہ شاپنگ بیگ سے حجاب طریقے سے اسے کروایا تھا، اس کی آنکھوں پر اپنا لفظ چھوڑ کر اس کے چہرے کو بھی پنس لگا کر کور کیا تھا۔ ہم کہاں جا رہے ہیں؟ اس نے روشنال سے پوچھا تھا۔ چلو، آج تمہیں سرپرائز دینا ہے، یہ کہہ کر اس کا ہاتھ تھام چکا تھا۔ امی یار قسم سے چائے لا دیں، ابھی آیا ہوں، سر میں شدید قسم کا درد ہے۔ حسنان 9 بجے کے قریب آیا تھا۔ وہ امی کو چائے کا کہہ کر آیا تھا۔ دروازہ کھلتا محسوس ہوا۔ وہ آنکھوں سے بنا بازو ہٹائے ہوئے بولا، بند آنکھوں سے بولا، مگر جواباً خاموشی طاری تھی۔ اس کے سرہانے کوئی ہوا کے جھونکے کی طرف بیٹھا تھا۔ اعصاب پر ایک مانوس سا سحر طاری کرتے مسحور کن خوشبو اور نرم گرم ہتھیلی کا لمس اسے آنکھیں کھولنے پر مجبور کر گیا تھا۔ اس کی نظریں کھول کر اس نے آنکھیں کھول کر بغور اسے دیکھا اور منال کو روبرو پا کر وہ کرنٹ کی طرح اچھلا تھا۔ تم؟ وہ حلق کے بل چیختا اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ دفع ہو جاؤ یہاں سے مطلبی بغیرت لڑکی! اس کے چیخنے اور دھاڑنے پر منال وحشت زدہ ہوئی تھی۔ پلیز حسنان، اب بات سنو میری۔ اس کی نظروں کے دہکتے آتش فشاں سے اس کی زبان کو لڑکھڑا کر رکھ دیا تھا۔ پلیز حسنان، مجھے معاف کر دو، اس کے بدلے جو سزا دو میں ہنس کر سہ لوں گی، پر ایسا رویہ! میں مسلسل 5 دنوں سے آ رہی ہوں، پھر تم مجھے مسلسل اگنور کر رہے ہو،
मुझे देखकर निगाहें फेर लेते हो। सबने मुझे धुतकार दिया। तुम तो रहम करो। मनाल ने रोकर इसका गिरेबान पकड़ा था। वो इसके मुसलसल 5 दिन इग्नोर करने पर सख्त खोकर रो पड़ी थी। उसके गिरेबान पर अपने गिरेबान पर उसके हाथ देखकर उसके तन बदन में आग लगी थी। इंतहाई मुश्तहिल होकर तब थप्पड़ मारा था। मैं क्या बकवास कर रहा हूँ? सुनाई नहीं दिया? घटिया लड़की, दफा हो जाओ, दूर हो, ओझल हो जाओ मेरी नजरों से। वो इसके गिरेबान से जारहाना अंदाज में हाथ छुड़वाते हुए बोला था। नहीं सुना? जान से मार डालो, पर बेरुखी की मौत ना मारो। तुम्हारा ये रवैया अंदर से मार रहा है। मैं पल पल मरती हूँ, पल पल जीती हूँ। प्लीज मुझे मार दो। वो इसका बाजू झंझोड़ती चीख चीख कर आखिर में बेबस हुई थी। मैं तुम्हारे नापाक खून से अपना हाथ नहीं रंगना चाहता मिस मनाल, और ना ही हवालात में धक्के खाना चाहता हूँ सारी जिंदगी के लिए। इतना ही शौक है तो खुद को खुद ही मार लो। खुदकुशी भी है मौत के, और भी हजार तरीके हैं, कोई एक चुन लो। इंतहाई नफरत से कहता उसने मनाल को हैरान कर डाला था। वो सकते हुए खड़ी, आंखों में आंसू लिए उसे देखने लगी थी। तुमने बिल्कुल ठीक कहा हसनाल। तुम्हें मेरे नापाक हाथों से खुद को नहीं रखना चाहिए। मुझे खुद ही कुछ करना चाहिए। वो पहले तो साकत रही, मगर जब बोली तो उसकी आवाज डूबी थी। लहजे हतमीपन और कतियत उतर आई थी। वो आंखों के तासुरात सख्त करती लहजे को बेहिस बनाती निकल गई थी, जबकि हसनाल इसको ऐसा निकलता देखकर चौंका था। उसे इसके रवैये से साफ लगा था कि वो कुछ पुख्ता इरादा कर बैठी है। वो जिस तेज रफ्तारी से कमरे से निकली थी, वो अंदाज बहुत खतरनाक और भयानक था। वो जितना भी उसे नफरत करने लगा था, लेकिन वो उसकी आंखों में बुझती जोत और पीले पड़ते मजबूत तासुरात को देखता उसके पीछे लपका था। वो चौंका। उसे महसूस हुआ वो कुछ ठान चुकी है। वो इसके पीछे भागा। वो कमरे से जिस अंदाज से निकली थी वो अंदाज बेहद खतरनाक था। ना चाहते हुए भी वो पीछे लपका था। जब वो बाहर निकला, जब वो किचन में दाखिल हुई थी, मगर जब तक वो लेना चाहती, हसनाल उसे छोड़ो। हसनाल के हवासों ने काम करना छोड़ दिया था, जबकि मनाल बिलक रही थी। छोड़ो मुझे, मुझे मत जाने दो। उसने हजार कोशिशों के बावजूद छुरी छीननी चाहिए, लेकिन वो पीछे पीछे कर रही थी। उसने छुरी के पीछे से पकड़कर उसे खींचकर फेंकी थी और उसके छीनने के चक्कर में पसीना पसीना हो गया था। उसकी नज़र उसके कट पर गई, जिससे फूटता खून उसके नीले लिबास को सुर्ख करता अब फर्श पर गिर रहा था। वो इसकी हालत से घबरा गया था। दुपट्टा फर्श पर पड़ा हुआ था, जो इससे छुरी खींचने की वजह से नीचे गिरा था। सुनहरे बिखरे लंबे बाल, अंदर को धंसी आंखें, नीला पड़ता चेहरा, कई दिनों से पहना मैला लिबास, बेरौनक चेहरा, चप्पल और दुपट्टे से बेनियाज, जख्मी कलाई। वो ज़हनी मरीज़ा लग रही थी। वो इसकी ज़हनी हालत पर बौखलाया था। मनाल, समीना बेगम की आवाज़ आई तो उसने देखा जो मनाल के कमरे की तरफ जा रही थी। वो यहाँ समीना बेगम का तमाशा लगाने से डर रहा था, जो बेटी के हालात देखकर सारे घर को डिस्टर्ब करती। वो इनकी आदत को शुरू से ही जानता था। इनको तो बस लड़ाई का मौका चाहिए था। मेरे साथ चलो। वो उसे कलाई से घसीटता कमरे में ले आया था, जो आंखें बंद किए झूल रही थी। ओछी हरकतें करके तुम्हें लगता है कि तुम मुझे तवज्जो कर लोगी, तो ये तुम्हारी भूल है। वो ऊंचा बोलता हुआ इसका हाथ छोड़कर जा रहा ना अंदाज पे बेड पर बिठाते हुए धाड़ा था। घटिया लड़की, ये घर है, तमाशा सेंटर नहीं, जहाँ हर रोज नया तमाशा खुला होता है। किसी क्लब में चले जाओ, वहाँ अच्छे और तमाशे होते हैं, जिनकी तुम आदी हो। तुम्हारे नज़दीक में तो मैं और मेरा भाई सिर्फ मजाक है। तुमने हमें मोम के पुतले समझ रखा है, जिसे जब दिल करेगा इस्तेमाल करोगी और फेंक दोगी। बहुत। तुम जैसी बेगैरत लड़की को मैंने मासूम समझा, पर अब नहीं। पर मनाल बीबी, जब तक तुम अपनी असली हैसियत तुम पर वाज़ेह न कर दो, तो चैन से नहीं बैठूंगा। बहुत शौक है ना तुम्हें मरने का? मारूंगा तो तुम्हें मैं अपने हाथों से मारूंगा। बेफिक्र रहो, ऐसी तड़प तुम्हें दूंगा कि तुम्हें खुद भी नहीं पता चलेगा, और तुम मर जाओगी। ये मामला मेरी जिद और अना का बन चुका है। मेरी जिंदगी तुम्हारी मौत का। तुम यहाँ से निकल नहीं सकोगी, मेरी बांदी बनकर रहोगी। इस कमरे से निकली भी तो ऐसी सजा दूंगा कि सबसे मुंह छिपाती फिरोगी। अगर किसी ने पूछा भी तो अपनी रजामंदी बताना। बहुत शौक है ना तुम्हें दिल तोड़ने का? मैं तुम्हें ऐसा तोड़ूंगा कि तुम्हें अपनी किरचियां भी नहीं मिलेंगी। जहरीली मौत मारूंगा। मुझे इल्म है तुम मेरी कुर्बत के लिए तरसती हो, पर एक लम्हा भी मैं कुर्बत का नहीं दूंगा।
وہ لفظ تیر سے بھی تیز اس کے سینے میں اتارے تھے۔ پلیز اتنے غلط الفاظ مت کہو کہ بعد میں معافی مانگتے شرمندگی ہو۔ تمہیں شرمندگی ہے جو کچھ تم نے کیا ہے؟ کبھی ایک لمحے اس معصوم کا احساس ہوا ہے؟ کتنے تیر ان لوگوں نے سہے ہیں؟ ماں باپ کے کبھی احساس ہوا ہے؟ کتنا غلط تم نے ان دونوں کے ساتھ کیا ہے؟ کبھی سوچا ہے؟ اس معصوم کی آنکھوں میں بے بسی دیکھی ہے؟ وہ کہتی رہی میرا اعتبار کرے، پر تم نے تو ہمارے چہروں پر پٹی باندھ رکھی تھی۔ ہم کیا اس کا اعتبار کرتے؟ جب آغا جان نے ان کو نکالا تھا اس وقت ہی مجھے بتا دیتی، میں تم پر کوئی حرف نہیں آنے دیتا، تمہاری ہر چال کا جواب میں خود بن جاتا۔ لیکن بھائی اور اسے گھر سے جانے نہیں دیتا۔ وہ خود کو بمشکل نارمل رکھ کر جواب دے رہا تھا، پلیز حسنال، میں اشنال روشنال سے معافی مانگ لوں گی۔ کتنا آسان ہے نا دل توڑ کر معافی مانگ لینا، لیکن وہ تو اس سے پوچھو نا جس نے یہ تکلیف سہی ہے۔ پتہ ہے اس رات میں تجسس کے ہاتھوں مجبور ہو کر گیا تھا۔ میرا دل یہ تسلیم نہیں کر پا رہا تھا کہ اشنال بد کردار ہو سکتی ہے۔ اس رات میں نے اسے 3 بجے ٹھنڈے فرش پر بیٹھے اللہ سے رو رو کر دعائیں مانگتے دیکھا تھا۔ مجھے لگا کہ وہ اپنی کی جانے والی غلطی پر رو رہی ہے، لیکن مجھے یہ پتا تھا کہ وہ اپنے بے گناہ ہونے پر رو رہی ہے۔ تمہیں علم بھی ہے اس معصوم کی بد دعاؤں میں تمہارے لیے کتنی بد دعائیں ہوں گی؟ کبھی سوچا ہے؟ لیکن وہ عظیم ماں کی بیٹی ہے، بد دعا کیسے دے سکتی ہے؟ لیکن منال حاکم بخت، ایک بات یاد رکھنا، دکھا ہوا دل بذات خود ایک بد دعا ہے۔ کسی کی آنکھوں سے بے بسی سے نکلا جانے والا ایک آنسو بھی بد دعا بن جاتا ہے، اور اس دن میں نے اس کی آنکھوں میں آنسوؤں کی بارش دیکھی تھی۔ تم اس کمرے میں رہ سکتے ہو، اس کمرے میں جب مرضی دل کیا آ جانا، جب مرضی دل کیا، لیکن میرے تک رسائی مت پانا، ورنہ میں یہ بھول جاؤں گی کہ تم میری نام کی بیوی بھی ہو، کیونکہ میرے دل میں تمہارے لیے کوئی احساس، کوئی چاہت نہیں ہے۔ پہاڑ سے گرا ہوا شخص تو اٹھ جاتا ہے، لیکن نظروں سے گرا ہوا شخص دوبارہ نہیں اٹھتا، اور تم میری نظروں سے گر چکی ہو۔ اب چاہو بھی تو پہلے والا مقام حاصل نہیں کر سکتی۔ اور ہاں، میرے قول و فعل یا میری غلط باتوں سے اگر تمہارا دل دکھا ہو تو بہت بہت معذرت، لیکن مجھے پتہ ہے تو میرے الفاظ سہ نہیں پا رہی ہو۔ یہ الفاظ ہی ہوتے ہیں جو دل چیر لیتے ہیں۔ مجھے علم ہے کہ تم بھی مجھے الفاظ میں معاف نہیں کرو گی، پر میں پھر بھی تم سے معافی چاہتا ہوں۔ یہ کہہ کر وہ جانے لگا۔ پلیز حسنال، ایسے خفا ہو کر مت جاؤ۔ وہ اپنے ہاتھوں پہ خون کی پرواہ کیے بغیر آئی تھی۔ ہٹو آگے سے، وہ آنکھیں بند کرتا سب سے بولا۔ نہیں، میری رات پھر بے چین گزرے گی، پلیز اختلافات ختم کر کے مجھے سکون کی دوا دے جاؤ۔ وہ جیسے گڑ گڑا رہی تھی۔ ہٹو۔ ایک لمحے کو اس کی بکھری حالت کو دیکھتا اس کا دل پریشان ہوا تھا۔ اس کا دل کیا کہ خود اس کی کلائی پر بینڈیج کر جائے، پر آگے ہی لمحے اس کی خود غرضی کو سوچتا اسے ہٹا کر چلا گیا تھا۔ ہو گیا ریوائز؟ ہو گیا ہے تو بک دے دو، ٹیسٹ دوں۔ روشنال جو پچھلے 1 گھنٹے سے اسے پڑھنے کے لیے بٹھایا ہوا تھا، جی یہ لیں۔ وہ اسے اکاؤنٹ کی بکس تھماتے ہوئے بولی، حالانکہ اسے آتا کچھ بھی نہیں تھا۔ چلو پیج نکالو، ہری اپ، میں بول رہا ہوں۔ میک دا ٹریڈنگ پروفٹ اینڈ لاس اکاؤنٹ اینڈ ایڈجسٹ دا بیلنس شیٹ انٹری۔ وہ اسے کوشچن کی انٹری بول کر تقریباً 5 منٹ بعد بیڈ پر بیٹھا تھا، جو جھک کر اب کوشچن کر رہی تھی۔ یلو اور پنک کنٹراسٹ کے سوٹ میں سر پر نمازی سٹائل دوپٹہ کیے جھک کر کوشچن کرتی اس کو بہت پیاری لگ رہی تھی۔ وہ بغور اسے دیکھنے لگا، جو اس کی نرمی اور التفات محبت پا کر نکھر گئی تھی، کیونکہ وہ اس کی اب بہت زیادہ کیئر کرنے لگا تھا، لیکن وہ اسے فاصلے پر ہی رہتی تھی، کوئی فرمائش نہیں کرتی تھی، کوئی ضد نہیں کرتی تھی۔ وہ سختی کر کے اسے پڑھاتا تھا، اور اشنال پڑھائی کے معاملے میں اس کو کچھ نہیں کہتی تھی۔ وہ اب بھی سوتی اپنے روم میں ہی تھی، وہ اسے معاف نہیں کر سکی تھی، لیکن یہ سوچ کر کہ وہ اس کا محافظ تھا، وہ اس کے ساتھ رہ رہی تھی۔ اشنال نے ٹریڈنگ اکاؤنٹ کا گراس پروفٹ بڑی مشکل سے نکالا تھا۔ کیلکولیٹر ہی جواب دے گیا تھا۔ اس نے 2-3 بار کیلکولیٹر کو ہاتھ پر ہلکے سے مارا، پر وہ تو اتنا ڈھیٹ تھا کہ چلنے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا۔ اس نے رکھ کر کیلکولیٹر کو اب کی بار صوفے کے ہینڈل پر زور سے مارا۔ وہ ایک بار چلا، پھر بند ہو گیا۔ اس نے رکھ کر پھر زور سے مارا۔ ایک دفعہ دیوار پہ مارو، پھر شاید سیٹ ہو جائے اور چل بھی جائے۔
रोशनाल जो उसी को देख रहा था, जो दांतों को होंठों में सख्ती से भींचे अपना सारा गुस्सा एक बेजान चीज पर निकाल रही थी। उसने बमुश्किल मुस्कुराहट रोककर तंज का तीर दे मारा। पता नहीं क्यों नहीं चल रहा। वो उसकी बात पर शर्मिंदा होकर बोली, पर इसका दिल बहुत खुश था कि अब इसे क्वेश्चन नहीं करना पड़ेगा। वो कैलकुलेटर के खराब होने का बहाना बना लेगी और अमाउंट ज्यादा होने की वजह से बच जाएगी, क्योंकि वो कैलकुलेटर के बगैर स्लो नहीं हो सकती थी, सॉल्व नहीं हो सकती थी। और इसकी आज इस खड़ूस से जान छूट जाएगी। हाय अल्लाह, इतना अच्छा मुझे क्वेश्चन आता था, अब मैं कैसे करूंगी। वो मुंह पर उदासी सजाए एक्टिंग करने लगी, लेकिन वो यही नहीं जानती थी कि ये एक्टिंग इस पर भारी पड़ जाएगी। ये सर लो और जल्दी कैलकुलेट करके दिखाओ, 10 मिनट है तुम्हारे पास। वह उठकर उसे मोबाइल थमाते हुए बोला, ओनली 10 मिनट्स। वो आंखें खोलकर हैरत से बोली, इतना लॉन्ग क्वेश्चन है, मैं कैसे सॉल्व करूंगी। वो अब की बार तेजी से बोली थी, क्योंकि क्वेश्चन बहुत लॉन्ग था और वो अपने साथ इतनी इंसाफी नहीं देख सकती थी। पिछले 1 घंटे में तुम्हें क्वेश्चन करवा रहा हूँ, अब तुम कह रही हो कि मैं सॉल्व कैसे करूं। जैसे भी हो मुझे फुल क्वेश्चन करके दो। मैं हर बात पे कंप्रोमाइज कर लूंगा, लेकिन तुम्हारी पढ़ाई पे नहीं। परसों तुम्हारा पेपर है, मुझे कल तक फाइनल तैयारी चाहिए। वो अब की बार थोड़ा सख्ती से बोला और बेड पर लेटता इसकी बुक सीने पर रखे बाजू आंखों पर रखे लेट गया था। वो इसके सख्त लहजे से रूहानसी हुई थी। वो क्वेश्चन करती रही, लेकिन प्रॉफिट एंड लॉस का आंसर नहीं आ रहा था। उसने एक दफा फिर कैलकुलेट किया था, लेकिन बेसुध। 5 मिनट बाद उसने नजरें उठाकर देखा तो रोशनाल को सर पर हाथ रखे पाया। इसे लगा वो सो गया है। वो आहिस्तगी से क्वेश्चन करने लग पड़ी। उसने सोचा कि अब जब क्वेश्चन सॉल्व होगा तो उसे देगी। वो खुश हो गई थी कि वो क्वेश्चन कर लेगी। उसका एक दिल किया उसके हाथ से बुक लेकर आंसर देखा है, पर यह सोच आते उसके जिस्म में फरीरी सी दौड़ी थी। वो ये नहीं कर सकती थी। 15 मिनट से 3 मिनट ऊपर हो गए थे। क्वेश्चन ले आओ। जो इत्मीनान में थी, बैलेंस शीट शुरू ही नहीं कर की थी, उसकी भारी आवाज़ सुनकर इसका ऊपर का साँस ऊपर और नीचे का नीचे रह गया। "ले भी आओ, मुझे नींद आ रही है।" वो अब की बार रूठ सा हुआ था, जबकि अशनार मरे-मरे कदम उठाती उठी थी और इसे रजिस्टर थमाकर बेड के किनारे खड़ी हो गई थी। इससे साबित हुआ कि तुम नरमी की ज़ुबान के काबिल ही नहीं हो। कल तुम्हारा पेपर है और तुम्हारा फाइनल अकाउंट ही नहीं क्लियर। क्वेश्चन देखकर उसे सचमुच में गुस्सा आ गया था। जाओ, यही क्वेश्चन मुझे 10 मर्तबा लिख कर दिखाओ। वो सख्ती से बोलता इसको रुला गया था। ये लो। उसे थमाता उसकी तरफ देखा तो उसके रोते हुए पाया। इसने बमुश्किल आंसू रोकते देखकर उस पर प्यार भी बेतहाशा आया, लेकिन फिर इग्नोर कर गया और फिर लेट गया, जबकि वो रोते रोते क्वेश्चन करती नहीं। रोशनाल आपकी बार सच में सो गया था।